अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप सो यू ऑल विल बी फाइन। और जनाब बात करेंगे ड्रामा सीरियल नूर जहाँ की 4th एपिसोड की। और अच्छा ड्रामा है, अच्छा प्रोजेक्ट जो है वो चल रहा है। तो जनाब इस एपिसोड में जो है वो कुछ अच्छे सीन भी हुए और कुछ रैंडम सीन भी हुए। और जो था ये ओवरऑल अगर बात करें तो बड़ी अच्छी एपिसोड थी। सबसे मेन सीन जो था इस एपिसोड का वो ये था कि जो सफ़ीना थी वो बेहोश होकर किचन में गिर जाती हैं। और फिर जी पता चलता है जी, उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं, पता चलता है जी कि शी इज़ एक्सपेक्टिंग। तो जो नूर जहाँ होते हैं वो बड़ी खुश होते हैं जी, मेरे घर पे मेरा पोता आने वाला है। और नूर जहाँ के ज़ुबान से पोते के अलावा कोई दूसरी बात नहीं जी। और जी वो ये कहती कि हमारे ख़ानदान में तो सिर्फ होते ही बेटे हैं और बेटियाँ नहीं होती। तो जब सफ़ीना जो है वो हुनैद से कहती है कि देखो गर्ल्स की इतनी प्यारी प्यारी मतलब चीज़ें होती हैं, उनके पास ज़्यादा चॉइस होती है। तो हुनैद कहता है तुम गर्ल्स वाले में क्यों जा रही हो, तुम बेबी बॉयज़ वाला सेक्शन देखो ना, ऑनलाइन वो देख रही थी वेबसाइट। तो वो कहती है कि इसमें मेरा तो कोई ज़ोर नहीं है ना कि बेटा बेटी भी हो सकती है। तो कहते हैं लेकिन अम्मा ने जो बात कहती है ना, अम्मा को ज़्यादा पता है, अम्मा को सारा तजर्बा है, तो इंशाल्लाह ताला बेटा ही होगा जी। ठीक है, तो मतलब उस सफ़ीना अलग सी टेंशन में आ गई है जी कि उनको सिर्फ बेटा ही चाहिए, बेटी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। उसके बाद जो अम्मा होती हैं वो मुराद को जो है, यानी कि मुराद की अम्मा नूर जहाँ जो है वो मुराद को फुल टाइम जो है वो फ्री हैंड दे देती है कि तुम जाके नूर बानो से खुला ठुल्ला और धड़ल्ले से जो है ना वो इश्क करो, मोहब्बत करो, जो करना है करो। तो मुराद कहता है जी मैं एक मर्द हूँ और मैं मर्द की तरह अगर मोहब्बत करूँगा तो फिर मैं शादी भी करूँगा, और वो चाहे हमारे दुश्मन की बेटी है लेकिन वो है किसी की बेटी। मैं किसी के साथ वो ये मतलब टाइम पास नहीं करूँगा, और अगर मैं उससे मोहब्बत कर लूँ तो फिर ऐसा ना हो कल को आप मेरी शादी ना करवाएं। तो अम्मा कहती कौन कम बख्त है जो ऐसा करेगा, मैं खुद तुम्हारी शादी जो है वो करवाऊंगी, तुम्हारे दिल में जो आता है तुम करो। हाँ, फिर मुराद कहता है कि मेरे ऊपर इतनी नवाजिश, मतलब कि आप सच में सीरियस हैं? तो अम्मा कहती सिर्फ नूर बानो के लिए मैं तुम्हें इजाज़त दे रही हूँ, अगर इसके अलावा कहीं पे भी तुमने देखा या कुछ सोचा तो मैं लाइन फ़ौरन काट दूंगी। अब जी मुराद साहब को फुल फ्री हैंड मिल गया कि वो नूर बानो के साथ जो है वो फुल ही टाइम जो है वो उसको अपने कब्ज़े में जो है वो कर सकता है, उसका दिल, उसकी सोच, उसके हर चीज़। और फाइनली जो अम्मा है वो एक मुलाजमा को घर पे ले आई हैं। और जो सफ़ीना है वो बड़ी खुश होती है, और अम्मा आके कहती है जी कि आज से ये शहनाज तुम्हारा ख्याल रखेगी और तुमने पाँव भी ज़मीन पे नहीं रखना, और फ्रूट खाने और अपना फुल केयर करनी है, ख्याल करना है और सारी चीज़ें। तो बड़ी खुश होती है कि अच्छा जी अम्मा ने कसम तोड़ दी है जी मुलाजम ना रखने वाली। उसके बाद जब वो मुराद जो है वो उसको नूर बानो को कॉल करता है और उसे कहता है क्या कर रही थी, तो वो कहती है बस मैं बोर हो रही थी, मैं मूवी देख रही थी और कोई है नहीं जिसके साथ मैं बैठ कर टाइम गुजारूँ। तो वो कहता है इधर उधर नज़र डालें, अच्छे लोग मिल जाएंगे। तो कहती तुम मुझसे फ्लर्ट करो, तो वो कहता है कि हाँ। तो कहती है और तुम्हें क्यों लगता है कि तुम ऐसा कर सकते हो? कहते हैं क्योंकि आप मुझसे अभी तक बात करें। तो फिर जब वो चुप हो जाती है फिर वो कहता है कि कोई बात नहीं, तुम चक्कर लगा लिया करो, हम मिल सकते हैं, हम बाहर जा सकते हैं, ये वो भी नॉर्मल वे में कह रहा होता है और ऐसा कोई इसकी इंटेंशन नहीं होती। उसके बाद जो नूर बानो होती है वो नेक्स्ट डे जो है वो नूर जहाँ से मिलने के लिए भी आ जाती है। और वहाँ पे आके खूब बातें करती है। तो नूर जहाँ कहती जी तुम्हारी माँ भी मुझसे बहुत बातें करना चाहती थी लेकिन तुम्हारे बाबा ने कभी मुझे उसके पास मतलब उसको मेरे पास बैठने नहीं दिया। खैर ये सब बातें चल रही होती है इमोशनल। तो जो नूर बानो होती है वो इमोशनल हो जाती है और वो कहती है कि आंटी मुझे आप में जो है वो अपनी मम्मा नज़र आती है। फिर आंटी कहती है अभी नज़र आने लगी है, आने शुरू हुई है, तो ऐसा ऐसा तुम्हें जो है वो महसूस भी होना शुरू हो जाएगी। इतने मुराद आ जाता है बाहर से। और उससे पहले क्या होता है कि जो सफ़ीना होती है वो जा रही होती है अपने कपड़े प्रेस करने के लिए, आंटी उसको बुलाती है इधर आओ। फिर उससे कहती है जी क्या करने जा रही हो, तो बताती जी मैंने कपड़े प्रेस करने हैं। फिर आंटी कहती है कि जो नूर जहाँ होती है वो कहती है शहनाज को किस लिए रखा है, वो सारे काम करेगी। और वो उन बारों को बताती है कि जी ये जो एक्सपेक्ट कर रही है। तो बड़ी खुश होती है, उसको मुबारकबाद देते हैं। तो फिर मुराद आ जाते हैं जिम से। तो फिर जो नूर बानो जो नूर जहाँ होती है वो नूर बानो से कहते हैं कि जाके जो मुराद के साथ जाओ, इसका रूम देख के आओ, इसने मतलब अभी रिसेंटली डेकोरेट करवाया है। तो वो कहते नहीं आंटी मैं इधर ही ठीक हूँ। तो मुराद कहता हूँ इतना भी बुरा इंसान नहीं हूँ और जो है वो आ जाएँ आप। तो खैर ये बातें चल रही थी। और जनाब एक है इसके अंदर मेन सीन, और मेन सीन ये था कि जो सफ़ीर होता है वो अपने रूम में जी कपड़े निकाल रहा होता है अलमारी से। तो इतने में उसकी वाइफ आ जाती है, वो कहती है आपको टेंशन हो, मतलब आपको समझ नहीं आ रहा तो मैं निकाल देती हूँ। तो वो कहते हैं जी ज़रूर। और कपड़े निकालना शुरू कर देती है। तो फिर वो उससे पूछता है जी कि अच्छा तुमने कितना पढ़ा हुआ है, तो बताती है जी मैंने बीबीए किया हुआ है। अभी बात शुरू हुई थी कि इतनी देर में जो है वो सफ़ीर के पास कॉल आ जाती है कि माहा ने जो है वो खुदकुशी करने की जो है इनके सुसाइड करने की ट्राई की है और जो है वो हॉस्पिटल में है, उसने अपनी जो है वो नर्व्स काट ली है और वो इस्लामाबाद में है। तो सफ़ीर जैसे ही सफ़ीर को ये पता चलता है वो फ़ौरन ही जो है मतलब कॉल करने के लिए चला जाता है। और उसके बाद जो है वो अपनी मम्मा से कहता है, अम्मा से कहता है नूर जहाँ से कि अच्छा जी मुझे इस्लामाबाद जाना है। तो अम्मा हैरान होती है, अम्मा कहती ठीक है चले जाओ कोई मसला नहीं है। कहता है जी मेरे फ्रेंड की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। ठीक है। उसके बाद जो है वो आके पैकिंग कर रहा होता है। तो जो उसकी वाइफ होती है इनके संबल, वो कहती है जी आप कहाँ जा रहे हो? बताते जी मैं इस्लामाबाद जा रहा हूँ। सारी बात कहती मैं मतलब मैं यहाँ पे अकेली।
اتنے میں جی میڈ آ جاتی ہے اور وہ کہتی ہے جی کہ آپ کو جو ہے وہ نور جہاں بیگم بلا رہی ہے سنبل کو. سنبل چل جاتی ہے تو پھر نور جہاں اس کو کہتی ہے کہ اب نور جہاں کی فل ٹرائی ہے کہ اگر وہ لے کے آئی ہے نا بہو کو تو مطلب کس طرح سے اس نے اس کو جو ہے وہ ایڈجسٹ کروانا ہے اپنی بیٹی کی زندگی میں. بڑی کوئی پہنچی ہوئی سرکار ہے نور جہاں. ہم اسے کہتے ہیں کہ بھائی وہ سفیر کیا کر رہا ہے تو کہتی ہے جی کہ وہ تیار ہو رہا ہے. تو کہتی ہے تم نہیں تیاری کر رہی. تو کہتی نہیں اور میں نے کہاں جانا ہے. کہتی تم نے اس کے ساتھ جانا ہے. تو جو سنبل ہوتی ہے وہ کہتی لیکن وہ مجھے نہیں لے کے جا رہے. تو کہتی تم نے اس سے ضد کی تھی بات کی. کہتی جی میں نے کی تھی. کہتی ضد کی تو کہتی نہیں. تو کہتی تمہیں کرنی چاہیے تھی نا اور تم اس سے ضد کرو ہر چیز کے لیے اور میں تمہارے ساتھ ہوں تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جا کے اپنی پیکنگ کرو تم اس کے ساتھ جا رہی ہو. اور پھر جی مطلب فون کر کے جو وہ ایک اور سیٹ جو ہے وہ کروا دیتی ہے جہاز کی ٹکٹ. تو جناب جب سفیر جانے لگتا ہے تو وہ کہتا ہے اچھا مما میں چلتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ رکو ابھی مطلب سنبل بھی آ رہی ہے. تو کہتا ہے سنبل وہ کیا کرنے جائے گی. تو کہتی ہے کہ وہ یہاں پہ اکیلی بور ہوگی نئی نویلی دلہن ہے تو اس کو بھی ساتھ لے کے جاؤ. خیر وہ کر آگے جی اس کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں وہاں پہ. اماں بڑی تیز ہے جناب. اچھا جی چلے جاتے ہیں ادھر جو ہے وہ ہوٹل میں جا کے جو ہے وہ رکتے ہیں. اور اس کے بعد جب وہ سفیر کی جو ہے وہ ماں کی خبر سننے کے بعد جب وہ اپنی ٹینشن میں تھا اس کے بعد جی جب وہ رات کو جو وہ سو جاتے ہیں صبح جب ہوتی ہے تو پھر اس کے پاس کال آتی ہے تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی مجھے لوکیشن سینڈ کرو میں آ رہا ہوں. تو وہ جو ہے سنبل کہتی ہے کہ میں یہاں پہ اکیلی. تو وہ کہتا ہے پھر نہیں آنا چاہیے تھا نا تمہیں. خیر تو اس کے بعد جو وہاں سے چلا جاتا ہے. اب جو ماہا تھی وہ اپنی فرینڈ نمرا کے گھر پہ تھی. تو نمرا جو ہے وہ سفیر کو لے کے ماہا کے روم میں جاتی ہے تو ماہا سوئی ہوئی ہوتی ہے. تو پھر سفیر جیسے اندر جانے لگتا ہے تو وہ اس کو روک دیتی ہے. کہتی ہے ابھی نا باہر آ جاؤ ابھی وہ سوئی ہوئی ہے تو اس کی ڈسٹرب نہیں کرو. اب جب یہ باہر لاؤن میں بیٹھے ہوتے ہیں نا تو جو نمرا ہوتی ہے وہ اتنی زبردست باتیں کرتی ہے. اچھی گفتگو ہوتی ہے یہاں پہ. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ گائز مجھے سمجھ نہیں آتا کہ تم لوگ کے ساتھ نا پرابلم کیا ہے کہ جب نبھانے کی بات آتی ہے تب تمہارے پاس ٹینشن اور مشکلیں آ جاتی ہے. ویسے تمہیں جو ہے وہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا اور تم جو جتنا چاہو مطلب اپنا ریلیشن شپ لے کے چل سکتے ہو. پھر وہ کہتا ہے کہ اب مجھے جو مزید میری نظروں میں گرانا یار بند کر دو اور جو ہے وہ میں پہلے بڑی ٹینشن میں ہوں اور نہ میری بات جو کسی کو سمجھ آ سکتی ہے اور نہ میں ان کو سمجھا سکتا ہوں. تو پھر وہ کہتی تم کرو گے کیا. تو کہتا ہے یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. ہاں بس یہ پتا تھا کہ شادی کرنی ہے یا کہ جی لو کرنا ہے محبت کرنی ہے. باقی اور یہ نہیں پتا کہ اب آگے کرنا کیا ہے. فضول کی ٹینشن ہے فضول کی بکواس. وہ کہتے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ماں تمہاری یونیورسٹی میں کتنا پاگل تھی اور اگر تم کسی اور سے بات کرتے تھے کتنا تپ جایا کرتی تھی وہ. پھر کہتا ہے جی اس کا حال یہی کہ اس کو اس بات کو جو انڈرسٹینڈ کر لینا چاہیے لیکن اس سے پہلے مجھے اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا کہ وقت جو ہے وہ بدل چکا ہے. اب مطلب سفیر صاحب کی یہ والی جو ہے نا چیزیں ہیں. کیا انسان پہ بھی نا بندہ کس طرح سے اعتبار کرے. لٹرلی آپ نے اگر کسی پہ بھروسہ کرنا ہے نا تو آپ اینیملس کے ساتھ اچھائی کریں. آپ برڈس کے ساتھ اچھائی کریں تاکہ جو ہے نا آپ کو کوئی ثواب بھی ہو اور جو ہے نا آپ کا دل بھی نہیں دکھے گا. لوگوں کے ساتھ کر کے نا ان کے ساتھ مطلب ان سے جو ایکسپیکٹیشنز اتنی ہائی ہو جاتی ہیں ہماری کوئی صلہ نہیں ملتا ہم لوگ کو. اس کے بعد جو اماں ہوتی ہیں وہ اس کو سنبل کو کال کرتی ہیں اور کہتی ہے جی کہ سفیر کدھر ہے. بتاتی جی وہ چلا گیا سارسوٹ. تو اماں کہتی ہے کہ دیکھو قسمت نے جو ہے نا قسمت موقع ضرور دیتی ہے بٹ یہ نہیں کہ ہاتھ سے پکڑے جو وہ آپ کو ساری چیزیں کرنا بھی سکھائے. تو اب تم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تمہاری قسمت اچھی تھی تم بڑے خاندان کی بہو بن گئے. اب تم نے اس پوزیشن پہ کیسے ٹک کے رہنا ہے یہ تم نے سوچنا ہے. اتنا کیا کہ اماں کال ڈراپ کر دیتی ہے. اور جناب اس کے بعد آتا ہے لاسٹ سین. اور لاسٹ سین یہ ہوتا ہے کہ جو سفیر ہوتا ہے وہ ماہا سوئی ہوئی ہوتی ہے تو وہ اس کے ساتھ جو بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر آتا ہے. یہیں پہ جو ہے وہ ایپیسوڈ 4 جو اینڈ ہو جاتی ہے. اچھی ایپیسوڈ تھی اور دیکھیں کہ مطلب اگر آپ یہ ڈرامہ دیکھیں گے تو بڑا آپ کو جو ہے وہ جو نور جہاں کی پرسنالٹی ہے بڑی زبردست قسم کی جو ہے صبح حمید ایکٹنگ کر رہی ہیں. اور ایک ٹائم پہ دیکھ کے لگتا ہے کہ واقعی اس بندی نے جو ہے نا کس طرح سے چاروں سائڈس پہ جائیے ہر طرح سے پوری ہے. اس نے چاہے بچوں کی تربیت ہو ان پہ اپنا ہولڈ رکھنا ہو اپنی جو ہے وہ اسٹیٹس بلڈ کرنا ہو اسٹیٹس کو جو ہے وہ ساری جگہ پہ جو ہے وہ قائم رکھنا ہے. تو نور جہاں جیسی بندی کی کیا بات ہے جناب. ٹھیک ہے تو ابھی جب نیکسٹ ایپیسوڈ آتی ہے تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے بائے.